बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। ईरान इसराइल जंग का आज 5वां दिन और ये जंग अब खतरनाक तरीन मोड़ पर जाकर खड़ी हो गई है और जंग फैलती चली जा रही है। सबसे बड़ी डेवलपमेंट कि आज ट्रंप ने एटमी जंग के बटन पर हाथ रख दिया है और डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो ऐलानात किए गए हैं और जो इक़दामात उनकी जानिब से उठाए जा रहे हैं और जिस किस्म की धमकियां दी गई हैं, उसने ये वाज़ेह कर दिया है कि अब ईरान पर एटमी हमले होने जा रहे हैं। क्या डेवलपमेंट्स हैं, क्या सूरत हाल है और फिर तेहरान में जो खौफनाक सूरत हाल मची हुई है, जो भगदड़ मची है, जो लोग सड़कों पर निकल आए हैं, उसकी वजूहात क्या हैं और फिर दूसरी जानिब इसराइल पर भी खतरनाक तरीन हमलों का हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। यानी कि अब दोनों जानिब से हमले होंगे। ईरान भी अब बाकायदा तौर पर मैदान में उतर चुका है। इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया, ईरानियन मीडिया और उसके अलावा इसराइल का जो मीडिया है वो क्या रिपोर्टिंग कर रहा है। और फिर डोनाल्ड ट्रंप G7 इजलास छोड़कर फौरी तौर पर अमेरिका आ गए हैं। उसने भी जनाब इस वक्त वाज़ेह कर दिया है कि समथिंग इज फिशी फिशी। क्या डिटेल्स हैं, तमाम डिटेल्स आपके सामने रखनी है। और फिर पाकिस्तान का किरदार, पाकिस्तान ने भी जनाब ऐलान जंग कर दिया है, पाक फौज हाई अलर्ट हो गई है। ये क्या मामला है और पाकिस्तान क्या करने जा रहा है, इस हवाले से भी आपको एक बहुत बड़ी और ताज़ा तरीन खबरें जो है वो पहुंचानी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये वाज़ेह हो रहा है कि अमेरिका जो है वो ईरान पर हमला करने जा रहा है। देखें, एक जानिब तो कल रात को कल शाम से ही बल्कि अमेरिका ने जो साउथ चाइना सी है वहां से अपने USS लिमिट एयरक्राफ्ट कैरियर्स को मिडल ईस्ट की तरफ रवाना कर दिया। और जाहिर है अमेरिका का वो एक चलता फिरता फौजी अड्डा है जहां पर वो 90 के करीब अपने एयरक्राफ्ट को उतार सकता है और वो वहां से डायरेक्ट जो है वो ईरान के ऊपर हमला करेगा। और कल ही अमेरिका ने अपने शहरियों को एडवाइजरी जारी कर दी कि वो इसराइल का सफर ना करें, उनको रोक दिया गया। इसराइल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई और फिर पोलैंड और दीगर ममालिक ने भी एडवाइजरी जारी की कि आप इसराइल का सफर ना करें। यूके की जो एडवाइजरी है वो पहले ही जारी हो चुकी थी। अब उस सब के अंदर जनाब आज जो है वो डोनाल्ड ट्रंप G7 इजलास में कनाडा के अंदर मौजूद थे और वहां पर जनाब G7 ममालिक ने इसराइल की हिमायत कर दी और ईरान अदम इस्तेकाम का सबब करार दिया गया। और G7 मुश्तरका बयान में मशरिक वस्ता में वसी पैमाने पर कशीदगी में कमी और ईरान के बुरान के हल और गजा में भी जंग बंदी पर जोर दिया गया। G7 ममालिक के मुश्तरका बयान में शहरियों के तहफ्फुज़ की अहमियत पर भी जोर दिया गया। और G7 ममालिक ने कहा कि हमारा मौक़िफ़ हमेशा से वाज़ेह है कि ईरान जोहरी हथियार हासिल नहीं कर सकता और इसराइल को अपने दिफा का हक हासिल है और इसराइल की सलामती के लिए अपनी हिमायत का इरादा करते हैं। अब एक जानिब तो वहां पर कहा गया कि जंग बंदी पर जोर दिया गया और यहाँ पर ट्रंप ने G7 इलामिया पर दस्तखत करने से जनाब ईरान जो है वो ये कहा कि मैं यहाँ पर दस्तखत नहीं करूंगा, उन्होंने इनकार कर दिया, जिसके मुसवदे में इसराइल ईरान तनाज़े में कशीदगी कम करने की अपील की गई है। यानी कि G7 ममालिक ने कहा कि जंग बंदी होनी चाहिए। अमेरिका ने, डोनाल्ड ट्रंप ने इस जो है मुआहदे के ऊपर, इस्लामिया पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया है। तो जनाब G7 का इजलास जारी था। तो अब अल जज़ीरा क्या रिपोर्ट करता है? अल जज़ीरा ये कहता है कि ट्रंप लिविंग G7 मीटिंग अर्ली अमाइड कॉन्फ्लिक्ट इन मिडल ईस्ट। जनाब वो अधूरा छोड़कर इजलास को अमेरिका रवाना हो रहे हैं और उन्होंने बाकायदा तौर पर जो है वो G7 का इजलास छोड़ा और अमेरिका में नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का हंगामी बुनियादों पर इजलास तलब कर दिया है। और साथ ही जो वार सिचुएशन रूम है उनका, और ये बड़ा खास किस्म का रूम होता है जहां पर जंग को मॉनिटर किया जाता है और वहां पर उनके हाई प्रोफाइल लोग, उनके थिंक टैंक और उनका जो कमांडर्स हैं, उनको वहां पर जंग को मॉनिटर करने का हुक्म जारी कर दिया है। और ट्रंप ने यह भी एडवाइजरी की है कि मेरे आने से पहले तमाम तर जो अपनी तैयारियां हैं वो आप मुकम्मल कर करके जंग की तैयारियां मुकम्मल करें। और ये हो सकता है, जो इसराइल का मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, कि ट्रंप जो है वो अपना एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर जारी करने जा रहे हैं जिसमें अमेरिका जो है वो खुल्लम खुल्ला इसराइल की मदद का ऐलान करेगा। अब ट्रंप ने G7 इजलास पर के एलामिया पर इनकार किया, उस पर दस्तखत नहीं किए, वो इजलास अधूरा छोड़कर जनाब अमेरिका आ रहे हैं। और फिर उसके बाद इसका वाज़ेह तौर पर मतलब यह है कि ऐसा नहीं हो रहा कि ट्रंप बस छोड़कर आ रहे हैं। इसका वाज़ेह मतलब है कि इस अमेरिका जो है वो अब ईरान पर एटमी हमला या इसराइल के साथ मिलकर कोई हमला जो है वो करने जा रहा है। और फिर ट्रंप की जानिब से जो कहा गया, जो मैंने आपको कहा कि ट्रंप ने एटमी जंग के बटन पर हाथ रख दिया है और तेहरान में इस वक्त खौफनाक तरीन सूरत हाल जनाब पैदा हो गई है। ये मामला जो है वो जनाब क्या है, जरा आप ये खबर भी सुन लें। डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि ईरान शुड हैव साइंड द डील, आई टोल्ड देम टू साइन। उन्होंने कहा कि मैंने उनको कहा कि आपने डील साइन करनी है, ईरान को ये डील साइन करना होगी।
یعنی کہ دھمکی دے رہے ہیں کہ میں نے ان کو بتایا تھا what a shame and waste of human life, simply stated Iran cannot have a nuclear weapon. انہوں نے کہا کہ ایران جو ہے اس کے پاس نیوکلیر ہتھیار نہیں ہو سکتے. I said it over and over again, میں اس کو بار بار کہہ رہا ہوں, بار بار کہا. Everyone should immediately evacuate Tehran. انہوں نے ایک دھمکی دے دی ہے کہ تہران کو فوری طور پر, یعنی کہ وہاں پر لاکھوں کروڑوں لوگ رہتے ہیں اور وہ سب سے پاپولیٹڈ ان کا ایران کا وہ شہر ہے, ان کا کیپٹل ہے, تو کہا گیا کہ اس کو فوری طور پر جو ہے وہ خالی کر دیا جائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کے اوپر کچھ ایسا حملہ ہونے جا رہا ہے, اور یہ تاریخ کا سب سے خطرناک ترین اور سب سے سینسٹیو صورتحال کہ جناب یہ حملہ ایران پر ہوگا. تو اس کو روکنے کے لیے امریکہ تو واضح طور پر, کیونکہ ایران ایٹمی حملے بھی کر سکتا ہے, ایران نیوکلیر پاور بن سکتا ہے, تو اس کو روکنے کے لیے بھی اب امریکہ جو ہے وہ سارا کام کر رہا ہے. اور ٹرمپ نے جو ہے وہ یہ بھی کہہ دیا ہے کہ اب اپنی تیاریاں مکمل کریں. تو اس سے چیزیں کس طرف جا رہی ہیں, اور ایران میں اگر آپ دیکھیں کہ جس طرح سے امریکہ نے جب دھمکی دی, ڈونلڈ ٹرمپ نے دھمکی دی, تو آدھی رات کو لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پر نکلے ہیں اور لوگ دھڑ دھڑ تہران کو خالی کر رہے ہیں. ظاہر ہے سارے لوگ تو چھوڑ نہیں سکتے, لیکن جن کے پاس وسائل ہیں, جو کرنا چاہ رہے ہیں, لوگ وہاں سے بھاگ رہے ہیں. اور اس سے نظر آتا ہے کہ مچی ہوئی ہے اور جنگ بہت ہی خطرناک ترین صورت جو ہے وہ دراہے پر آ کر جناب کھڑی ہو گئی ہے. اب اس حوالے سے ایرانی وزیر خارجہ جو ہیں ان کا بیان آیا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ مذاکرات کی میز کبھی نہیں چھوڑی, مگر اس وقت تہران کا فوکس اسرائیلی جارحیت سے نمٹنے پر ہے. یہ بھی ایران کی طرف سے بھی واضح طور پر اپنی پوزیشن جاری رکھی ہوئی ہے کہ ہم جو ہیں وہ جناب یہ اسرائیل کو بھرپور قسم کا جواب دیں گے. الجزیرہ نے جس طرح سے بتا دیا ہے کہ اب یہ صورتحال جو ہے وہ خطرناک ترین دراہے پر آ کر جناب کھڑی ہو چکی ہے, اور پھر اس کے علاوہ ایران نے پورا دن اور پوری رات جو ہے اسرائیل پر حملے جاری رکھے, اور انہوں نے جس طرح سے حملے کیے, اور اب نیتن یاہو جو ہیں انہوں نے یہ اندیا دے دیا ہے کہ وہ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی جو ہیں ان پر بھی حملہ کر سکتے ہیں, ان کو شہید کر سکتے ہیں, اور ایران میں رجیم چینج آپریشن ہو سکتا ہے, اور اس کے بعد امریکی اور اسرائیلی نواز حکومت آئے گی اور وہ اسرائیل کو تسلیم کر لے گی. تو اس پوری سچویشن میں پاکستان اور ایران کا بارڈر, اور پھر بلوچستان, جو میں نے آپ کو اپنے پچھلے ویڈیو میں بتایا تھا کہ امریکی تھنک ٹینک میں ایک نقشہ جاری ہوا ہے جس میں بلوچستان کو پاکستان سے جو ہے وہ الگ دکھایا گیا. تو یہ دشمن کی سوچ ہو سکتی ہے, دشمن کا پلان ہو سکتا ہے. پاکستان کا دفاع جو ہے وہ ناگزیر ہے, اور پاکستان جو ہے مکمل طور پر ان ساری چیزوں سے نمٹنے کے لیے تیار ہے. اب جب میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پاکستان ہائی الرٹ ہو گیا, پاکستان کی فوج ہائی الرٹ ہو گئی ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. جناب اسحاق ڈار وزیر خارجہ ہیں, اور ظاہر ہے اس جنگ کی سچویشن کے اندر کسی کی بھی حکومت ہو, تو کوئی بھی حکومت جو ہے وہ اس طرح کا بیان جاری نہیں کرتی, یعنی کہ وہ کوئی غیر ذمہ دارانہ بیان جاری نہیں کرتی. تو یہ اسحاق ڈار صاحب نے یقینی طور پر ذمہ داری کے ساتھ یہ بیان دیا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ کچھ بااثر ممالک نے پاکستان کو ایران کے خلاف IAEA کی قرارداد میں ووٹ دینے کا کہا تھا. یعنی کہ جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی ہے, اس میں ایران کے خلاف کچھ بااثر ممالک نے کہا کہ آپ اس کے اندر ایران کے خلاف ووٹ دیں, یعنی کہ جو نیوکلیر ایران جو ہے وہ نیوکلیر ویپن نہ بنائے, ایران جوہری طاقت نہ حاصل کر لے. اور انہوں نے کہا کہ پاکستان نے صاف صاف انکار کر دیا تھا. اس سے واضح ہوتا ہے کہ پاکستان اس وقت ایران کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, ہر طرح سے پاکستان ایران کی مدد بھی کر رہا ہے. اور پھر اب جو یہ جنگ چونکہ پھیل رہی ہے, اور اسرائیل کے ناپاک ارادے, اور کل بھی اسحاق ڈار نے کہا کہ نیتن یاہو کی اتنی ہمت نہیں ہے کہ پاکستان کے اوپر حملہ کرے, یا پاکستان کو میری آنکھ سے دیکھے. انہوں نے کہا کہ اسرائیل خطے میں ایک بدماش کا کردار ادا کر رہا ہے, عالمی برادری کو اسرائیل کا ہاتھ روکنا پڑے گا. بھارت اور اسرائیل کا گٹھ جوڑ ہے, اور بھارت کا کردار تشویشناک ہے. یہ جناب پاکستان کی پوزیشن ہے, پاکستان کے سٹینڈنگز ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت ایران کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. اور پھر اس پوری سچویشن میں جناب اب جنگ کس جانب جائے گی, آج کا دن, آج کی رات بہت امپورٹنٹ ہوگی کہ ڈونلڈ ٹرمپ اب میدان میں براہ راست کود پڑے ہیں. پریزیڈنشل آرڈر کا جو ہے وہ ان کا انتظار کیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ ایران کی بھی مدد کرے, اور اللہ تعالیٰ پاکستان کی بھی مدد کرے. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا, اور اس رنگ اپنے لازمی حلقنا لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.